कैसे है दोस्तों? देखिए, आपने न्यूज़ देखी होगी, यूके के प्राइम मिनिस्टर ने आज एक वाइट पेपर जारी किया जिसमें इमिग्रेशन के रूल्स मजीद टाइटन कर दिए गए हैं। इस पे बहुत ज़्यादा वीडियोस आपने ऑलरेडी देखी होगी, लेकिन आज मैं स्पेसिफिकली बात करूंगा पीएसडब्ल्यू के हवाले से। बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशंस थी कि अगर इमिग्रेशन रूल्स टाइटन हो जाए तो शायद बाकी रूल्स की तरह पीएसडब्ल्यू भी स्क्रैप कर दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए। तो एक तरह से आप गुड न्यूज़ भी कह सकते हैं और बैड न्यूज़ भी कह सकते हैं कि पीएसडब्ल्यू को रिटेन रखा गया है, पीएसडब्ल्यू बरकरार रहेगा, लेकिन ये 2 साल की बजाय सिर्फ 18 मंथ्स का होगा। यानी जब आप यूनिवर्सिटी कंप्लीट करेंगे, अपना कोर्स कंप्लीट करेंगे और पीएसडब्ल्यू के लिए यानी पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा या जिसको ग्रेजुएट वीज़ा भी कहते हैं, उसके लिए अप्लाई करेंगे तो उसमें आप 18 महीने तक यहाँ पे रह के जॉब कर सकते हैं या इसके साथ अपने फील्ड के रिलेटेड जॉब भी सर्च कर सकते हैं। अब इसके क्या इम्पैक्ट होंगे? ज़रूरी बात यह है कि आपको इसके बाद क्या यूके आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। इसमें गुड न्यूज़ मैं आपको बताऊंगा कि स्कॉटलैंड की गवर्नमेंट जो है वो इससे डिसएग्री कर रही है। इन सारे जो चेंजेस हुए इन सब से डिसएग्री कर रही है। तो होपफुली स्कॉटलैंड के लिए शायद कोई स्पेसिफिक कोई कोटा रखा जाए या जो भी हो, तो उस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ डायरेक्ट यूके होम ऑफिस की वेबसाइट पे क्या लिखा गया है, ताकि आपको क्लैरिटी हो जाए। जो फर्स्ट सोर्स है इंफॉर्मेशन का वो यूके की होम ऑफिस की वेबसाइट ही होती है। तो चलिए वहाँ पे चल के देखते हैं कि क्या कह रहे हैं वो। तो देखिए, यूके होम ऑफिस ने कई ट्वीट्स किए हैं, जिसमें एक ये ट्वीट है। अगर आप इस पर क्लिक कर लें तो आप अगर आप रीड करते जाएं, वी विल कंटिन्यू टू अट्रैक्ट द बेस्ट टैलेंट टू आवर वर्ल्ड लीडिंग यूनिवर्सिटी, बट इट इज़ वाइटल अपॉर्चुनिटीज टू स्टडी इन द यूके आर ओनली गिवन टू दोज हु वांट टू डू सो। ग्रेजुएट्स एबिलिटी टू रिमेन इन द यूके आफ्टर देयर स्टडीज विल बी रिड्यूस्ड टू द पीरियड ऑफ 18 मंथ्स। यानी कि जो 2 साल का पीएसडब्ल्यू था, अब यूके होम ऑफिस इसको 18 मंथ्स का इशू करेगा। तो यहाँ पे अगर आप आ जाएं और जहाँ से लिया गया है इस पर क्लिक कर लें तो ये आपको यहाँ पे जो वाइट पेपर आज 12 मई को पब्लिश हुआ है इस पे लेके जाएगा और इसमें ये सारी डिटेल्स की पॉइंट्स में बताई गई है, जिसमें सबसे पहले एडल्ट सोशल केयर है। यहाँ पे देखिए आप स्टडीज़ में, तो स्टडीज़ में ये क्या कह रहे हैं, वी विल स्ट्रेंथन द रिक्वायरमेंट दैट ऑल स्पॉन्सरिंग इंस्टीट्यूट मस्ट मीट इन ऑर्डर टू रिक्रूट इंटरनेशनल स्टूडेंट्स। इसका मतलब ये कि जो रिक्वायरमेंट्स है वो बढ़ा दी जाएंगी। जैसे फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा लीनिएज है कि अगर आपने आइल्स भी नहीं किया तो इंग्लिश टेस्ट से आ सकते हैं, तो शायद उसको थोड़ा सा स्ट्रेंथन करे। इसके अलावा वी विल इंट्रोड्यूस न्यू इंटरवेंशन फॉर स्पॉन्सर हु आर क्लोज टू फेलिंग देयर स्पॉन्सर ड्यूटीज, इंक्लूडिंग प्लेसिंग देम इन एक्शन प्लान डिजाइन टू इम्प्रूव देयर कंप्लायंस एंड इम्पोजिंग लिमिट्स ऑन द number of international students they can recruit while they are the subjects to those plans। यहाँ पे जो स्पॉन्सर्स हैं, स्पॉन्सर्स का मतलब यहाँ भी यूनिवर्सिटीज़ है, तो जो यूनिवर्सिटीज़ है उन पे भी कंप्लायंस जो है वो स्ट्रिक्ट किया जाएगा। स्टूडेंट्स को लिमिटेड किया जाएगा, जो नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स वो लेके यूजुअली आते हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स, और उनके जो क्राइटेरिया है स्टूडेंट्स को सेलेक्ट करने का उस पर भी मज़ीद सख्ती की जाएगी। और ये कह रहे हैं वी विल रिड्यूस एबिलिटी फॉर ग्रेजुएट्स टू रिमेन इन द यूके आफ्टर स्टडीज़ टू द पीरियड ऑफ 18 मंथ्स। यानी कि 2 साल अब नहीं, अब आप सिर्फ 18 महीने जो है पीएसडब्ल्यू हासिल कर सकते हैं, 18 महीने का। ओके, वेलकम बैक। तो जैसे आपने देखा कि ये सारी सिचुएशन हो रही है, अब बात आती है कि इस पे जो ये यूके की तकरीबन 150 यूनिवर्सिटीज़ है वो कैसे रिएक्ट कर रही है या करेगी। तो सबसे पहले बात तो ये है कि यूके की जो यूनिवर्सिटीज़ है वो ऑलरेडी यूके से ना खुश थी जब इन्होंने डिपेंडेंट वीज़ाज़ बंद कर दिए थे पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि 2023 से लेके ऑनवर्ड 2024 और 2025 तक ऑलरेडी जो है वो यूके में यूनिवर्सिटीज़ की एप्लीकेशंस या जो वीज़ाज़ है उस पर 40% गिरावट आई है। बोथ अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट स्कीम में 40% कम स्टूडेंट्स आए हैं, जिनकी वजह से इन यूनिवर्सिटीज़ पे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा है। कई कोर्सेज इन्होंने बंद किए हैं, कई पूरे डिपार्टमेंट्स इन्होंने बंद कर रखे हैं। तो शायद जो यूके की यूनिवर्सिटीज़ है ये रसल ग्रुप के साथ मिल के जो एजुकेशन मिनिस्टर है शायद उसके थ्रू यूके की गवर्नमेंट पे प्रेशर डाले कि इसको और ज़्यादा टाइटन ना किया जाए। सिर्फ ये नहीं कि पीएसडब्ल्यू को रिड्यूस किया गया है, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ पे भी प्रेशर है कि आप कंप्लाइज करेंगे। नंबर ऑफ जो वीज़ाज़ है वो यूनिवर्सिटीज़ को अब कम मिलेंगे। जो आइल्स या जो इंग्लिश लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट है वो मज़ीद सख्त होंगी। यानी हो सकता है कि जो बाकी आइल्स के अलावा जो बाकी ऐसे टेस्ट हैं इंग्लिश लैंग्वेज के जिनकी इतनी वैल्यू नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल ऑक्सफोर्ड टेस्ट हो गया या लैंग्वेज सेट वगैरह, शायद उसमें भी उसको भी बैन कर दे। लेकिन फ़िलहाल ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है। अभी जो लोग हैं
جو ابھی بھی پروسیس کر رہے ہیں ان کو میں سجیسٹ کروں گا کہ یو کیپ کنٹینیو پروسیسنگ یور اپلیکیشنس، کیونکہ ابھی تک یہ صرف بات ہوئی ہے، یہ کب سے امپلیمنٹ ہوگا دے ہیونٹ ٹاکڈ اباؤٹ اٹ یٹ، تو یہ کب امپلیمنٹ ہوگا اس کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوئی ہے، تو آپ اس حساب سے بھی کنٹینیو کر سکتے ہیں اپنی اپلیکیشنس کو۔ یہ جو آلریڈی ایگزسٹنگ اسٹوڈنٹ ہے یا جو ابھی آ رہے ہیں ان پہ یہ افیکٹ نہیں ہوگا، یہ تب افیکٹ میں آتا ہے جب یہ لاگو ہو جاتا ہے۔ تو کوئی بھی لا، کوئی بھی نیوز، کوئی بھی پالیسی جب آپ پڑھتے ہیں ان کے بارے میں، تو آپ جو ہے وہ موجودہ اسٹوڈنٹس پہ یا جو ایگزسٹنگ لوگ ہوتے ہیں ان پہ لاگو نہیں ہوتا، جو بعد میں آنے والے لوگ ہوتے ہیں ان پہ یہ لاگو ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یونیورسٹیز کو یہ بھی مسئلہ ہے کہ اس کے اکنامک اور کلچرل امپیکٹس بھی بہت زیادہ پڑیں گے۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب ڈفرینٹ اسٹوڈنٹس آتے ہیں ڈفرینٹ کلچر سے، اور جب وہ ریسرچ وغیرہ کرتے ہیں تو اپنے کلچر یا اپنے جہاں سے ان کا تعلق ہوتا ہے ان کی بیس پہ وہ ریسرچز سبمٹ کراتے ہیں یونیورسٹیز کو، اور یہ یونیورسٹیز کے لیے ایک بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ڈیٹا ہوتا ہے، اس کے بیس پہ یونیورسٹیز کے ساتھ بہت زیادہ ڈیٹا آتا ہے، اور وہ فیوچر میں جو آنے والی پروجیکٹس ہیں اس حساب سے ان کو ریسرچز کو بھی یہ کنسیڈر کرتے ہیں۔ ایک جو بہت گورنمنٹ کو ناگوار گزری ہے وہ یہ ہے کہ جب سے انہوں نے PSW اناؤنس کیا ہے 2020 میں یا آنورڈ، جو جتنے بھی 3-4 سال میں لوگوں نے PSW لیا ہے ان کا اکنامک امپیکٹ صرف 3% پڑا ہے، یعنی اگر 100% اسٹوڈنٹ ویزا ایشو ہوئے ہیں تو ان کا فائدہ گورنمنٹس کو صرف 3% ہی ہوا ہے۔ اس لیے بھی یہ ایک وجہ ہے کہ انہوں نے اس کو 6 منتھس مزید کم کیا ہوا ہے۔ اب دیکھیے ساری یونیورسٹیز کا مل کے ایک ویب سائٹ ہے، میں آپ کو وہ ویب سائٹ مینشن کرتا ہوں، ukuniversities.ac.uk۔ جو بھی یونیورسٹیز جو بھی پالیسیز بناتی ہے، جو بھی ان کا پلان ہوتا ہے کہ کیسے گورنمنٹ کی ان پالیسیز کو ٹیکل کرنا ہوتا ہے، ان کی ویب سائٹ پہ آپ جو لیٹسٹ انفارمیشن ہے وہ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اب دیکھو نارملی لوگ کیا کرتے ہیں، جب PSW لے لیتے ہیں تو 2 سال کے لیے آپ نے جو کورس لیا ہے اس کے بیس پہ آپ یہاں پہ ڈھونڈتے ہیں اپنے لیے ایک اسپانسرشپ جاب۔ آنیسٹلی بتاؤں، جو بزنس ریلیٹڈ چیزیں ہیں، جو بزنس ریلیٹڈ کورسز ہیں، مینجمنٹ ریلیٹڈ کورسز ہیں، یا جو آرٹس کے کورسز ہیں، ان میں یہاں پہ آلموسٹ نہ کے برابر ملتی ہے اسپانسرشپس۔ جو IT کے ریلیٹڈ ہو گئے یا میڈیکل فیلڈ کے ریلیٹڈ ہوتے ہیں ان میں اسپانسرشپس کافی حد تک مل جاتی ہے۔ تو جو نئے آنے والے اسٹوڈنٹس ہوں گے ان کو میں یہی سجیسٹ کروں گا کہ آپ اس بار صحیح تیاری کر کے آئے، کوئی اسکل سیکھ کے آئے IT سے ریلیٹڈ۔ جیسے میں ایک بنگلہ دیشی اسٹوڈنٹ کو جانتا ہوں جو کہ فیمیل ہے، لیکن اس نے جب یونیورسٹی سے گریجویٹ ہوئی سائبر سیکیورٹی میں، جس جگہ پہ وہ پارٹ ٹائم کام کر رہی تھی انہوں نے ہی ان کو اسپانسرشپ دے دی ہے۔ تو اب یہ سرسری سی بات ہی ہے، اس میں ڈیٹیل سے پھر میں آئندہ آنے والی ویڈیوز میں بات کروں گا پوری ڈیٹیل سے۔ اب میں آئی ایم بیک آن مائی چینل، تو آپ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ جو بھی آنے والی ڈیولپمنٹ ہوگی کوشش ہوگی کہ میں جو اسٹوڈنٹ کے پرسپیکٹو سے ہے اس حساب سے بات کروں، کیونکہ اس چیز سے میں خود 3 سال پہلے گزرا ہوں۔ اچھا، ابھی فیس بک اسکرول کرتے ہوئے جو اسکاٹش گورنمنٹ کی پیج ہے اس پہ انہوں نے کیا کہا ہے، مائگریشن از گڈ فار اکانومی اینڈ پبلک سروسز، وی آر پراؤڈ ٹو ویلکم people from around the world who make Scotland their home. Following UK government proposal to reduce migration, Equalities Minister Jacob Stewart called for consideration of Scotland's needs. آلریڈی جو ہے اسکاٹ لینڈ نے اس پہ اعتراض اٹھایا ہوا ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے ریسٹ آف دی UK ہے، یعنی انگلینڈ ہے اور ویلز ہے، اس طرح کا حساب اسکاٹ لینڈ میں نہیں ہے۔ وی اسٹل نیڈ پیپل، وہاں پہ جو ہے وہ ایجنگ پاپولیشن زیادہ ہے، پاپولیشن گروتھ بہت ہی کم ہے، آلموسٹ نہ کے برابر ہے، اور وہاں کی جو اکانومی ہے اٹس اسٹل کائنڈ آف اسٹرگلنگ۔ تو وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ لوگ آئے، ان کو ضرورت ہے نرسز، کن چیزوں کی ضرورت ہے، ان پوائنٹس میں انہوں نے بتایا ہوا ہے، بلٹ پوائنٹس میں آپ کے ساتھ اسکرین پہ بھی شیئر کروں گا۔ اسکاٹ لینڈ نیڈز مائگریشن فار اور پبلک سروسز لائک دا NHS، فار دا کیئر سیکٹر، چونکہ NHS یعنی کیئر سیکٹر پہ بھی بین لگا دیا ہے کہ کیئر ورکرز جو ہے وہ اب آپ ابراڈ سے نہیں منگوا سکتے، تو اسکاٹ لینڈ کہتا ہے کہ آپ اس میں بھی ہمیں ایگزمپٹ کریں۔ فار اے اسٹرانگر اکانومی فار اور یونیورسٹیز، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ان کو یونیورسٹیز کے لیے بھی لوگوں کی اسٹوڈنٹس کی ضرورت ہوتی ہے، تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو UK کی یونیورسٹیز ہے جو کہ 18 منتھس کا PSW آفر کرتی ہے اس میں ہمیں 2 سال کا ہی رہنے دے اور اسکاٹ لینڈ کو اس سے ایگزمپٹ کرے، تاکہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ ہم اٹریکٹ کر پائیں۔ اینڈ ٹو ایڈریس پاپولیشن ڈکلائن، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اسکاٹ لینڈ جو ہے بہت زیادہ کنٹریز جیسے جرمنی ہو گئی، جاپان، اٹلی وغیرہ جہاں پہ پاپولیشن ڈکلائن کی طرف جا رہی ہے، ان میں ایک اسکاٹ لینڈ بھی ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ جو اسکاٹ لینڈ کی پاپولیشن ڈکلائن کر رہی ہے اس کو ٹیکل کرنے کے لیے بھی ہمیں لوگوں کی ضرورت ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ اسکاٹش گورنمنٹ منسٹرز ہیو ارجڈ دی UK گورنمنٹ ٹو ری تھنک اٹس امیگریشن وائٹ پیپر ٹو ٹیک اکاؤنٹ آف اسکاٹ لینڈز ویلیوز اینڈ ڈسٹنکٹ پاپولیشن نیڈس۔ تو انہوں نے آلریڈی کچھ گھنٹوں کے اندر ہی جیسی وائٹ پیپر پبلش ہوا ہے، کچھ گھنٹوں کے اندر ہی انہوں نے
अर्ज किया है, रिक्वेस्ट की है यूके की गवर्नमेंट को कि स्कॉटलैंड की जो नीड्स है, जो वांट्स है, उनको मद्देनज़र रख के ही ये पॉलिसीज़ बना दी जाए। तो होपफुली आने वाले दिनों में स्टे ट्यून्ड रहिएगा। स्कॉटलैंड क्या करती है, यूके का ही पार्ट है, तो फिर मैं आपको बताता चलूँगा कि क्या आपको अगर यूके आना है तो आपको स्कॉटलैंड आना चाहिए या नहीं, और यूके के मुकाबले में कौन सी ऑप्शंस है, उस पर भी मैं आने वाले वक्तों में वीडियोस बनाता रहूँगा। इसलिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ की अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। तो ये थी आज की वीडियो, आई होप आपको पसंद आएगी। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। अल्लाह हाफिज़।